अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकवी। ईरान पर इजरायली और अमरीकी हमले शिद्दत तो इख्तियार कर ही चुके हैं, लेकिन मज़ीद शदीद होने के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया है कि 48 घंटे बाकी हैं। ये एक अल्टीमेटम दिया गया है और कहा है कि या तो मुआहदा कर लिया जाए या आबनाए हुर्मुज़ को खोल दिया जाए, वरना उनके लिए क़यामत साबित होगी। उनका ये भी कहना था कि पुल और जो पावर प्लांट्स हैं ईरान के, उस पर एक साथ हमले किए जाएंगे। दूसरी जानिब आप जानते हैं कि ईरानी पासदाराने इनकलाब की जानिब से ये पहले भी कहा गया है कि अगर आपने पावर प्लांट्स को अटैक किया या सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को अटैक किया तो टिट फॉर टैट किया जाएगा, यानी उसी तरह से वो भी अपनी एसिमेट्रिकल वॉरफेयर जारी रखेंगे। एक जो अमरीकी जहाज़ गिरने के हवाले से जो खबरें थी, CNN की जानिब से ये कहा गया कि अब तक इस जंग के अंदर 7 जहाज़ गिराए जा चुके हैं, जो तमाम तर ईरान की जानिब से नहीं बल्कि इनमें से कुछ ईरान की जानिब से ज़रूर गिराए गए। अमरीकी सदर जो अमरीकी मीडिया है उनकी जानिब से ये कहा गया है कि C-130 तैयारा जो है वो भी गिराया गया है। अब ये जो तैयारे गिरने के मामलात हैं या जिस तरह से अब इनका जो दिफाई निज़ाम है ईरान का वो काम करता नज़र आ रहा है, क्या अमेरिका अपनी जो वॉर स्ट्रैटेजी है इसको तब्दील करेगा? और जो 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया गया है, ये क्या आखिरी अल्टीमेटम साबित होगा ईरान के लिए, या हम देखते हैं कि पीछे बहुत सारे ऐसे बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही है कि जिससे कुछ अच्छी उम्मीद रखी जा सकती है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ इन फोकस हैं डॉक्टर कामरान बुखारी, बैनुल अक़वामी उमूर के माहिर हैं। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। कामरान बुखारी साहब, आई क्लियरली रिमेंबर कि जब तक ये जंग का आगाज़ भी नहीं हुआ था और ईरान के हवाले से कई मरतबा अमरीकी सदर की जानिब से बहुत से बयानात आए जिसमें आई क्लियरली रिमेंबर आस्किंग यू बैड थिंग्स वुड हैपन, दैट्स व्हाट ही हैड सेड, कोट अनकोट। लेकिन अब जंग भी है, जंग में शिद्दत भी है, अल्टीमेटम भी है कि 48 घंटे के बाद क़यामत टूटेगी। क्या जो सदर ट्रंप हैं वो इसको मज़ीद तवालत देना चाहते हैं और शदीद करना चाहते हैं ताकि फिर ईरान से जो मुआहदा हो वो अपने प्रेशर के ज़रिए और अपनी मर्ज़ी का हो? जी नादिया, शुक्रिया। देखें, जंग के अंदर दोनों अतराफ से बड़े बड़े बयानात दिए जाते हैं। तो मेरा अपना असूल बहसियत तज्ज़िया निगार की ये है कि वो जो पब्लिक बयानात हैं, जो मंजर आम पे आते हैं, जो कि सोशल मीडिया पे डाले जाते हैं या किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किए जाते हैं, उनके ऊपर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि उसमें कुछ ब्लस्टर होता है, रेटरिक होता है, पब्लिक रिलेशंस मैनेजमेंट का एफर्ट होता है और फिर दूसरी साइड को ज़ेर करने की कोशिश होती है। वो हमें जंग के बारे में या किसी भी फरीक के एक्चुअल बिहेवियर या वो क्या करने जा रहे हैं उसके बारे में बहुत कम जो है हमें पता चल सकता है अगर हम सिर्फ उन बयानात पे फोकस करें। तो आई थिंक कि ये भी जो है, जो लेटेस्ट बयान जो इस वक्त ट्रूथ सोशल पे अभी जो है ना आया है और फिर इसके ऊपर जो है वो पूरी दुनिया में तफसीर पे तफसीर लिखी जा रही है कि पता नहीं क्या हो गया, इससे क्या जो है कोई वैल्यू एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। मैं ज़ाती तौर पे इन बयानात पे इतना ध्यान नहीं देता, मैं एक्चुअल जंग के ऊपर जो है ना फोकस करता हूं कि वहां से क्या खबरें आ रही हैं, एक्चुअल बिहेवियर क्या है, बजाय इसके को क्या कह रहा है। वो तो वही कहेंगे कि जो वो टू मेक देमसेल्व्स लुक गुड, चाहे वो इधर है चाहे वो उधर है। ये जंग की एक लॉजिक है। ठीक है। देखिए, आप ये ज़रूर कह सकते हैं और आपकी बात में वजन भी है, बट देन व्हेन प्रेसिडेंट ट्रम्प पोर्टर स्पीक्स, दैट्स पॉलिसी स्टेटमेंट। Is it? I mean, is it policy statement or are we treating it as policy statement? It is always considered as. यस, कंसिडर तो बहुत कुछ किया जा सकता है, तो लेकिन मेरा कहने का मकसद ये है कि ये एक आलमी सतह की जो है वो एक डिलेमा है कि जब हम एनालिसिस करते हैं तो एनालिसिस पे हम पब्लिक बयानात पे कुछ ज़्यादा ही फोकस करते हैं, समझते हैं कि उसके अंदर से हमें पता नहीं क्या मालूम हो जाएगा। लेकिन एनालिसिस के अंदर अगर आपने जो है रियली यू वांट टू फाइंड आउट तो बिहेवियर पे फोकस करने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारे फरीकैन जो हैं वो बहुत सारी बातें कर जाते हैं जिनकी कोई मानी नहीं होती। तो फिर हैविंग सेड दैट, क्योंकि हम देख रहे हैं कि हमलों में भी शिद्दत है, एसिमेट्रिक वॉरफेयर भी जारी है ईरान की जानिब से, और ये जो अमरीकी जहाज़ गिराए जाने के मामलात हैं, आपको लगता है कि इसकी भी एक ज़ाहिर है जब जंग में जाते हैं तो एक कैलकुलस होता है कि हम इतने भी लूज़ कर सकते हैं अपने लोग या इतने हम प्लेन्स लूज़ कर सकते हैं, बट विद ईरान जिसके लिए अमरीका कह चुका है कि वी हैव लिटरली यू नो लाइक फिनिश दैम, तब जब ये ऐसा हो रहा है तो आप समझते हैं इससे कोई वॉर मोमेंटम में शिफ्ट आ सकता है?
دیکھیں وہ جو فنش کا بیان ہے وہ پھر وہی بات ہے کہ جو ہے ریٹرک ہے. اگر فنش ہو گیا تو پھر جنگ کیوں چل رہی ہے؟ مطلب یہ تو ایک کامن سینس کی بات ہے نا. دیکھیں جو جہاز گرنے کا ہے اس میں باریکی میں جانے کی ضرورت ہے. اسی وجہ سے میرے جیسا آدمی جو ہے وہ بیانات پہ کم دھیان دیتا ہے اور جو ایکچولی ہو رہا ہے جو خبریں جی. آ رہی ہیں ان کو ڈائسیکٹ کرنے کی میں کوشش کرتا ہوں. اگر آپ دیکھیں تو لگ بھگ کوئی 12,000 مشن جو ہیں صرف امریکہ کی جو ہے نا ایئر کرافٹ نے کیے ہیں ابھی رائٹ. تک. 1 مہینہ 5 ہفتے جو ہونے لگے ہیں تو وہ اس میں جو ہے 12,000. اب 12,000 میں سے ایک F-15 گرا ہے, ٹھیک ہے. اوکے. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ اس سے ہم یہ اخذ کر سکتے ہیں کہ کیا ایران کی دفاعی صلاحیت جو ہے وہ بہتر ہو رہی ہے؟ میں نہیں سمجھتا. دیکھیں اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. آپ جیسے آپ نے ابھی خود بیان کیا کہ پہلے سے ایک اعداد و شمار ہوتا ہے کہ ہمیں کتنا نقصان ہوگا, تو یہ فیکٹر ان ہو جاتا ہے. اوکے. اب مسئلہ آتا ہے وہ C-130 کا, وہ ہیلی کاپٹرز کا وغیرہ وغیرہ, اور جو A-10 جو گرا ہے. جی. یہ سارے جو میری اطلاع ہے, جو میں خبریں دیکھ رہا ہوں اور پڑھ رہا ہوں, دیکھیں, اور ان کی جو یہ لو فلائنگ جہاز ہوتے ہیں, جب خاص طور پہ جب سرچ اینڈ ریسکیو مشن چل رہا ہوتا ہے تو آپ الٹیٹیوڈ پہ نہیں ہو سکتے. یو ہیو ٹو بی لو ٹو دا گراؤنڈ. اور اس کی تو اب جو ہے وہ فوٹیج بھی ہمیں جو ہے نا نظر آ رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر گردش کرتی ہوئی. تو اس میں پھر ظاہر ہے جو ہے دوسری سائڈ کے پاس اتنی صلاحیت تو ہے کہ لو فلائنگ ایئر کرافٹ کو وہ گرا دے. اوکے. کیونکہ دوسری آپ نے ایک جہاز گرا دیا, وہ سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن کر رہے ہیں, ان کی مجبوری ہے کہ وہ لو فلائی کریں گے. انہوں نے آلریڈی فیکٹر ان کر لیا ہے کہ یہ جہاز جو ہے ہم لوز کر سکتے ہیں کیونکہ ہم لو فلائی کر رہے ہیں. تو آئی تھنک یہ ساری چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن اگر ہم جون جس وقت پہلا حملہ ہوا تھا اسرائیل کی جانب سے ایران پر اور پھر امریکہ بھی اس میں شامل ہوا, اس سے اگر آپ موازنہ کریں تو لگتا ہے کہ ایران ہیز ریمپڈ اپ ایٹ لیسٹ دیئر ڈیفنس اسٹریٹجی اور ڈیفنس کا جو وارفیئر ہے یا ڈیفنس کا جو نظام ہے ایئر ڈیفنس کا, وہ انہوں نے بہتر کیا ہے جو وہ کرتے نظر آ رہے ہیں. دیکھیں اس کو میں ایسے ایکسپلین کرنے کی کوشش کروں گا. وہ جو جس فرق کی جانب آپ اشارہ دے رہی ہیں, دیکھیں وہ جو تھا وہ اچانک ہوا تھا. تو وہ کہتے ہیں کہ ہاں بھئی آپ مجھے ایک دفعہ دھوکہ دے سکتے ہیں, بار بار نہیں دے سکتے, تو میں ایک دفعہ حیران ہوں گا. تو وہ ایک دفعہ ان کو جھٹکا لگا, وہ ڈس ارے میں تھے, اور اس وجہ سے وہ جو بیہیویئر ہمیں نظر آیا وہ کو خاطر خواہ نہیں تھا. اس دفعہ ان کو پہلے سے پتا تھا کہ بھائی یہ نیگوسیشن جو ہیں پھر سے ہمارے ساتھ یہ ہو سکتا ہے. تو انہوں نے پوری تیاری کی ہوئی تھی. جو پہلے سے ان کے پاس صلاحیت تھی اس کو یہ صحیح طریقے سے بروئے کار لا سکیں. یعنی کہ ان کو پتا تھا کہ ہاں بھئی ہمارے پاس اتنے جو ہے نا بلسٹک مسلز ہیں, اتنے کروز مسلز ہیں, اس جگہ پہ ہیں, اتنے ڈرونز ہیں, یہ جو ہے اپنا ہمارے جو ٹارگٹس ہیں یہ ہوں گے اس ملک میں, اس ملک میں. تو اب وہ سارا انہوں نے پہلے سے پری پلان کیا ہوا تھا اور اس پہ وہ ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں. تو یہ تو ایک جو ہے ان کی بیٹل فیلڈ اسٹریٹجی تھی ایرانینز کی. تو آئی تھنک کہ یہ وہ ایگزیکیوٹ ہو رہی ہے. اور جو فرق جو آپ بیان کر رہی ہیں وہ اس وجہ سے ہے کہ دے ہیڈ, اٹس ناٹ لائک دے امپرووڈ دیئر سرکمسٹانسز. امپروو 6 مہینے میں نہیں کر سکتے آپ. یہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ آپریشنلائز جو ہے بہتر طریقے سے کر سکیں, جو پہلے کے وار پلانز تھے ان پہ آپ بہتر طریقے سے ایگزیکیوٹ کر سکیں. اچھا, تو اب اگر کل کا ہم ذکر کریں جس میں عباس عراقچی صاحب نے جو وزیر خارجہ ہیں ایران کے, انہوں نے UN کو خط بھی لکھا ہے, اینڈ ہی از ریزڈ ہز ریڈ فلیگ بائی سیئنگ کہ بشیر میں جو جوہری پلانٹ ہے اس پہ اگر ایک اور اس کا حملہ ہوتا ہے اس کے قریب تو تابکاری کے اخراج ہونے کے جو چانسز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. اور ہم نے دیکھا کہ جو سابق سربراہ ہیں IAEA کی, وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ somebody has to now stop this before یہ پورا خطہ جو ہے وہ آگ کا گولہ بن جائے. یہ تمام چیزیں امریکہ نے بھی تو وے کی ہوئی ہیں, and I'm sure they are looking at it. تو what is the exit strategy? آئی تھنک دیکھیں اس وقت دباؤ ڈالنے کی اسٹریٹجی ہے دونوں طرف سے. جو ہے جیسے میں نے کہا کہ وارننگز اور اشارے, سگنلنگ یہ ہوتی ہے کہ جو ہے دوسری سائڈ کو یہ بتائیں کہ آپ کا بہت نقصان ہو جائے گا. تو دوسری سائڈ کہتی ہے صرف ہمارا نہیں ہوگا, آپ کا بھی ہوگا. تو دس از پارٹ آف دا لاجک آف وار. اگر آپ یوکرین میں چلے جائیں تو وہ جو زیپوریزیا کا جو نیوکلیئر پلانٹ ہے جس کے اوپر جو ہے بہت خبریں آئیں پچھلے 4 سالوں کے اندر کہ ہاں جی وہ اگر اس کے اوپر حملہ ہو گیا روس کی طرف سے تو یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. تو آئی تھنک کہ جو ہے جیسے آپ نے کہا سب فریقین کو پتہ ہے, اسرائیلیز کو بھی پتہ ہے, امریکہ کو بھی پتہ ہے, ایران کو بھی پتہ ہے کہ بھائی یہ جو چیز ہے. اور پھر یہ رشین کنٹرول پاور پلانٹ ہے جو رشینز نے اپنے ایویکویٹ کیا ہے وہاں سے, وہ اس وجہ سے کیا ہے کہ ان کو انسرٹنٹی ہے. لیکن
کیا یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ ہاں بھئی واقعی جو ہے اس کے اوپر حملہ ہو جائے گا دیدہ دانستہ طور پہ؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. اوکے، یو ڈونٹ تھنک سو. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ واٹ از دا بیئر منیمم؟ ایک پلان ہے، امریکہ کے بہت سارے مطالبات ہیں ایران کے حوالے سے، ادھر ایران نے بھی ایسی ہی پوزیشن لی ہوئی ہے، دونوں نے میکسیملسٹ پوزیشن لی ہوئی ہے. واٹس دا بیئر منیمم جس پہ آپ سمجھتے ہیں کہ عارضی جنگ بندی کے لیے کم از کم امریکہ تیار ہو جائے گا؟ فرام ویئر پھر ایک وہ فریم ورک جس کے اوپر ٹاکس کین اسٹارٹ اور نیگوسیشنز کین بگن، مطلب کہ ایک عارضی سیز فائر ہو جائے. از اٹ جسٹ گوئنگ ٹو بی آبنائے ہرموز کی بندش جو ہے وہ ختم ہو جائے تو امریکہ سوچ سکتا ہے، یا سم تھنگ ایلس؟ بہت اچھا سوال ہے یہ. تو اس کا جواب میں یوں دوں گا کہ دیکھیں، عارضی سیز فائر جو ہے وہ امریکہ کے لیے تو جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہے، کیونکہ امریکہ کے انٹرسٹ کچھ ایسے ہیں کہ وہ اپنا اس کو عارضی بھی مل جائے تو بہت اچھی بات ہے ان کے لیے، کیونکہ ان کو جو ہے بریدنگ روم مل جائے گا. ایران کے لیے عارضی سیز فائر اچھا نہیں ہے، وہ یہ کہہ بھی چکے ہیں. وہ کیونکہ ان کو پتا ہے کہ پچھلے جون میں بھی ایک سیز فائر ہوا تھا، اب پھر سیز فائر ہوگا، پھر دوبارہ سے دوسری سائڈ پہ حملہ ہو جائے گا. ایران کا جتنا نقصان ہو چکا ہے، اب وہ اس کے بدلے میں کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے اسٹریٹجکلی. تو وہ چاہتا ہے کہ جب بات ہو تو اس کے بدلے میں ایک پرماننٹ جو ہے وہ سیسیشن آف ہاسٹیلٹیز ہو، اور اس صرف جنگ بندی نہ ہو بلکہ جو ان کے اوپر قدغن لگے ہوئے فائنینشیل سینکشنز جو لگے ہوئے وہ ہٹائے جائیں، یا ان میں سے بیشتر ہٹائے جائیں. کیونکہ اب انہوں نے مطلب اگر اتنی جنگ کے بعد وہ they can't go back to February 27th، یعنی جب جنگ جو the day before this war began. کیونکہ اگر وہاں چلے جاتے ہیں تو ان کا مسئلہ تو نہیں حل ہوتا نا، اب تو اور بھی کمزور پڑ چکے ہیں. تو ان کی ریاست کی بقا اس میں ہے کہ نہ صرف جنگ مکمل طور پہ بند ہو بلکہ ان کے اوپر سے سینکشنز بھی ہٹیں. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ایک معاہدہ ہونے کی ضرورت ہے. معاہدے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نیگوشیٹ کریں گے. تو یہ ایک پیتھ وے ہے. اب کیا ایران کے اندر جو جتنی وہ لیڈرشپ کی ڈیکیپیٹیشن ہو چکی ہے ملٹیپل لیولز پہ، تو جو لوگ ابھر کے سامنے آئے ہیں وہ نئے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کو یہ ذمہ داری نہیں تھی پہلے. کیا وہ سارے جو فیکشنز ہیں، کیمپس ہیں، پاور سینٹرز ہیں، وہ اگری کر پا رہے ہیں شرائط کے اوپر؟ آئی ایم شیور کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو کہہ رہے ہوں گے کہ یار اس کو ختم کرو. کچھ لوگ ہوں گے کہ نہیں ابھی ہمیں ختم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی جو ہے ہم چل سکتے ہیں. تو کیا وہ ایک کنسنسس پہ ارائیو کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، بیٹل سپیس جو ہوتا ہے وہ بڑا ڈائنامک ہوتا ہے، اس میں آپ کو جلدی فیصلے لینے ہوتے ہیں. اگر کوئی سائڈ جلدی فیصلے نہ لے سکے تو پھر وہ جنگ کسی اور سمت انانٹینڈڈ کانسیکوینسز کی طرف بھی جا سکتی ہے. تو کیا امریکہ کے انٹرسٹ میں ہے اگر یہ جنگ اور طوالت پکڑتی ہے، کیپنگ دا فیکٹر ان مائنڈ؟ اب اکنامک سائڈ پر دیکھتے ہیں کہ جس میں عالمی جو ہماری انرجی مارکیٹس ہیں اس میں عالمی وہ جو تیل کی قیمتیں ہیں وہ بڑھ رہی ہیں، اینڈ یو کوڈ امریکہ ظاہر ہے ایکسپورٹ بھی کرتا ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم they are also feeling it as an American would feel it کہ at the pump آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ جی یہ پرائس بڑھ رہی ہے. for how long can they sustain؟ پھر مڈ ٹرم الیکشنز بھی آ رہے ہیں، مورٹگیج کے ریٹس بڑھ رہے ہیں. یہ سب دیکھتے ہوئے آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کے انٹرسٹ میں ہوگا کہ یہ وار چلتی رہے؟ جی نہیں، اسی لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں جو کنسٹرینٹس ہیں نا، وہ جو پریشرز ہیں دونوں طرف، وہ مختلف نوعیت کے ہیں. ایران کے جیسے میں نے ایکسپلین کیا ایگزسٹینشل ہے، امریکہ کے لیے سیاسی اور اقتصادی ہے، ان کے لیے ایگزسٹینشل نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ جنگ مہینے نہیں چل سکتی. اگر مہینے چلتی ہے تو بہت نقصان ہو جائے گا صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی جماعت کا. تو ان کو بخوبی پتہ ہے کہ ان کی کلاک ٹک کر رہی ہے، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے دباؤ ڈال کے تو دوسری سائڈ سے جو ہے منوا لیا جائے، میز پہ آ جائیں. تو لیکن میز پہ آنے کے لیے آپ کو عسکری کارروائی بڑھانی پڑتی ہے. جو پین اور پریشر پوائنٹ ہوتا ہے اس کو آپ نے انکریز کرنا ہوتا ہے. تو آئی تھنک دیٹس واٹ از ہیپننگ. ظاہر ہے یہ اپنا جو میں خود جو ہوں دیکھ رہا ہوں کہ میں جب گیس بھروانے جاتا ہوں تو جو میں پہلے پے کر رہا تھا اس سے کئی زیادہ پے کر رہا ہوں ٹینک فل کرنے کے لیے. تو عام امریکی بھی یہی دیکھ رہا ہے یہاں پہ بیٹھا ہوا. پھر یہ ہے کہ یہ جو ایشو ہے اس کے سیکنڈ اینڈ تھرڈ آرڈر ڈیریویٹو افیکٹس بھی ہیں اسٹاک مارکیٹ کے اندر. عالمی جو ہے جو جیسے ایک مثال کے طور پہ جو فرٹیلائزر انڈسٹری ہے اس کے اوپر بھی افیکٹ آ رہا ہے. اس طریقے سے جو ہے فوڈ اویلیبلٹی وغیرہ وغیرہ تو اگر یہ چلتی رہتی ہے تو اس کے بڑے وہ خوفناک قسم کے جو ہے نتائج برآمد ہو سکتے ہیں. آئی تھنک یہ ایڈمنسٹریشن جانتی ہے، اسی وجہ سے جو ہے وہ
जंग को तेजी आ रही है, इट्स कॉल्ड escalating to de-escalate. Oh, thank you so much, Dr. Kamran Bukhari साहब, for being with us on the show. बुखारी साहब समझते हैं कि ये जो कहलाता है ये है escalating to de-escalate. तो आने वाले दिनों में हम उम्मीद ही कर सकते हैं कि जल्द से जल्द जंग बंदी हो. या वक्त हुआ एक ब्रेक का. ब्रेक के बाद जब वापस हाजिर होंगे तो इसी जंग के हवाले से जो खित्ते के अंदर इस वक्त सूरत हाल है और क्या बन सकती है उस पर बात करेंगे. वेलकम बैक. ईरान पर जंग जो है वो शिद्दत इख्तियार कर चुकी है और ख़ुसूसन अमरीकी सदर ट्रंप के जो 48 घंटे का अल्टीमेटम है जिसके बाद उन्होंने कहा है कि क़यामत टूट सकती है और उन्होंने कहा है कि फिर पुल और जो पावर प्लांट्स हैं उस पर एक साथ हमले शुरू हो जाएंगे. ईरान की जानिब से भी आप जानते हैं कि यह बयान तवातुर से जब से इस जंग का आगाज़ हुआ है वो जिस एसिमेट्रिकल वॉरफेयर में है जिसमें वो खलीजी रियासतों में अमरीकी अड्डों पर हमले करते हैं या फिर उनके जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, अब कहीं एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है या कहीं कोई और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको भी ईरानी ड्रोन्स हिट कर रहे हैं. ऐसे में किस हद तक ये कॉन्फ्लिक्ट बढ़ती अब नज़र आ रही है, इस पर बात करते हैं. इन फोकस हैं फॉर्मर एम्बेसडर जौहर सलीम साहब. बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस. जौहर सलीम साहब, अब तक जो ईरान एसिमेट्रिकल वॉरफेयर में है जिसमें खलीजी रियासतों पर हम देख रहे हैं कि वो जब हमला होता है तो वो कहते हैं कि ये हमने खलीजी रियासत पर नहीं बल्कि उन अमरीकी अड्डों पर किया है जहां से हम पर हमले किए जा रहे हैं. लेकिन जाहिर है कि इस एसिमेट्रिकल वॉरफेयर में हम देख रहे हैं कि शिद्दत भी बढ़ रही है उनकी जानिब से भी और जो ईरान पर इस वक्त हमले हैं उनकी शिद्दत में भी इजाफा हुआ है और एक अल्टीमेटम भी उन पर है 48 घंटों का. आप फरमाइएगा कि क्या आप देखते हैं कि अगर कोई और एक्टर इसमें शामिल हो जाता है तो फिर पूरे रीजन के लिए ये कितने बड़े खतरे की अलामत होगी? जी, ये तो ऑलरेडी भी देखें पूरे रीजन के लिए बल्कि रीजन से बियॉन्ड भी जितने रीजन हैं उनके लिए और दुनिया के लिए एक खतरे की अलामत है. इस वक्त एक क्राइसिस है बहुत बड़ा जी. और देखें जब ईरान उन मुल्कों पे ज़ाहिर है खलीजी ममालिक पे जो उनकी तरफ से अटैक्स हो रहे हैं तो वो उनके सिर्फ मिलिट्री बेसिस पे तो नहीं हो रहे ना, बाकी जगहों पे भी हो रहे हैं. ईरान ने तो कहा ना कि वो टिट फॉर टैट करेंगे. अगर लेट्स से उनका पावर स्टेशन तबाह होता है तो उधर पावर स्टेशन पे अटैक करेंगे. अगर उनका डिसैलिनेशन प्लांट तबाह होता है तो उस पर अटैक करेंगे. तो उसमें जो खलीजी ममालिक हैं वो तो बेसिकली जो है ना इस वॉर ऑफ अट्रिशन में हालांकि वो डायरेक्टली उन्होंने तो वॉर वेज नहीं की और जो सी हालांकि इन सारी रियासतों के पास असले की कोई कमी नहीं है. उनके पास तो दुनिया का जदीद तरीन असला है लेकिन अभी तक उन्होंने काफी रिस्ट्रेंट शो की हुई है. जो मैं समझता हूँ कि अच्छी चीज है बिकॉज अदरवाइज ये और ज्यादा जाहिर है जिस तरह आपने कहा और भी फैल सकती है. अब देखिए जरूरत इस चीज की है इस वक्त क्योंकि मैं समझता हूँ कि ये इस वक्त ना अमेरिका के इंटरेस्ट में है और ना ही ईरान के इंटरेस्ट में है कि इस जंग को मजीद जारी रखना क्योंकि इसमें से कोई विक्ट्री कंप्लीट किसी के लिए निकलेगी नहीं. सही. और ये मैं पहले भी कह चुका हूँ बारहा कि देखें जैसे ये जंग और तवील होती जाएगी तो इसमें नुकसान ज्यादा ईरान का होना शुरू हो जाएगा बल्कि वो होना शुरू हो गया ऑलरेडी. अगर आप देखें तो पिछले कुछ हफ्ते में ईरान में जितना उनका इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है देखिए उसको बिल्ड करने में तो उनको सालों साल लग जाएंगे. तो और आने वाले दिनों में अगर ये मजीद तवारत इख्तियार करती है जो अल्टीमेटम प्रेसिडेंट ट्रंप ने दिया है 48 आवर्स का अभी जो लास्ट जो उनको एक्सटेंड करते रहे हैं बट अब वो मजीद अगर ही सेड के वो नहीं एक्सटेंड करेंगे तो फिर तो जिस तरह के वो इंफ्रास्ट्रक्चर पे अटैक करेंगे वो बहुत ही ज़्यादा उनकी जो इकॉनमी को सिर्फ इकॉनमी को नहीं वहाँ पे समझ लें कि क्वालिटी ऑफ लाइफ वो जो बेसिक कम्युनिटीज़ होती हैं जो है ना ह्यूमैनिटी के लिए वो सब डिस्ट्रॉय होना शुरू हो जाएंगी. तो इसी तरह अगर आप दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो जो अगर ईरान रिटेलिएट करेगा तो खलीजी ममालिक में फिर जाहिर है कि क्योंकि वो डायरेक्ट तो या इसराइल पे कर सकते हैं या खलीजी ममालिक पे अमेरिका पे तो कर नहीं सकते वो. और यही वजह है कि ये सिमेट्रिक वॉरफेयर तो है ही लेकिन इसका एक पहलू ये भी है कि जो ईरान की रिटेलिएशन है वो डायरेक्टली अमेरिका को हर्ट नहीं करती क्योंकि जाहिर है क्योंकि अमेरिका तो बहुत दूर है वो उन पे अटैक कर सकता है. वो जब करते हैं रिटेलिएट तो खलीजी ममालिक पे ही करते हैं सबसे ज्यादा या फिर इसराइल पे करते हैं. सही. तो इस वजह से जो दूसरे एक्टर्स हैं मैं समझता हूँ दूसरे एक्टर्स इस वक्त अगर आएंगे तो वो डिप्लोमेसी के लिहाज से आएंगे. एक और चीज है वो भी अहम है वो ये है कि देखें ये तो जो है ना पहले भी ये ख्याल किया जा रहा था मैंने भी कहा था कि इस वॉर का एक डायमेंशन ये भी है कि ये सिर्फ अमेरिका की और जो है ना अमेरिका इजराइल और एक तरफ ईरान की जंग नहीं है बल्कि ये उस वॉर का भी हिस्सा है जो एक जो है ना जिसको ट्रैप कहते हैं जिसके हिसाब से
ایک جو ایگزسٹنگ سپر پاور ہوتی ہے اور جب ایک ایمرجنگ سپر پاور جب بن رہی ہوتی ہے تو ان کا آپس میں ایک وہ جو ہے نا کانفلکٹ شروع ہو جاتا ہے جو کہ چل رہا ہے اس وقت. امریکہ چائنا کو کنٹین کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو یہ اس کا بھی حصہ ہے. اٹس ون آف دی تھیٹرز آف دیٹ وہ ایز ویل. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اٹس ون آف دوز تھیٹرز تو اس سے پہلے کہ میں خلیجی ممالک کی طرف واپس جاؤں تو ہیز دا اسٹیج کم ناؤ کہ چائنا یا رشیا میں سے کوئی اپنا کردار ایٹ لیسٹ ادا کرے. وین آئی مین دیر ایکشن آئی ڈو ناٹ مین کہ وہ کوئی ملیٹریلی آ کر اس میں انوالو ہو جائیں لیکن کچھ ایسا ڈپلومیٹک فنکشن کہ جس سے کم از کم اب اس کو روکا جا سکے. جی بالکل. دیکھیں کچھ دن پہلے جب میں نے کہا تھا کہ چائنا کو اس میں انوالو جو ہے نا آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے ہوتا ہوا اور پھر اس کے بعد ہمیں نظر بھی آیا ایک دم جو ہے پاکستان کے پھر ڈپٹی پرائم منسٹر کا دورہ بھی ہوا اور پھر باقی بھی ان کی اسٹیٹمنٹس بھی کافی ساری آئیں اور وہ زیادہ ایکٹیو ہیں اس وقت. اور میں نے کیوں کہا تھا کیونکہ ان کے اسٹیکس بہت زیادہ ہائی ہیں. جو کموڈیٹیز جو ہیں جو چائنا کے لیے اشد ضروری ہیں بیکاز وہ ان کی اکانومی کیا ہے. ان کی اکانومی جو سی ہے دنیا کی سب سے بڑی انڈسٹری ہے جو کہ کموڈیٹیز پوری دنیا سے لیتی ہے اور ان کو ویلیو ایڈ کر وہ ایڈ کر کے اس کو کنزیومر پروڈکٹس میں کیپٹل گڈس میں اس کو جو ہے نا چینج کرتے ہیں. تو اب اگر کموڈیٹیز جو سی ہیں اپنا حرمت سے صرف تیل یا گیس نہیں آتا وہاں سے دیکھیں وہاں سے وہ جو فرٹیلائزرز کے لیے جو پروڈکٹس چاہیے جو ایلومینیم چاہیے آپ کو جو ہیلیم چاہیے بہت سی انڈسٹریل پروڈکٹس کے لیے جو چیزیں آپ کو چاہیے وہاں سے آتی ہیں جو ساری بند ہیں اس وقت تو یا جو ہے یا میجرلی بند ہیں. تو اب چائنا پہ اس کا امپیکٹ بہت زیادہ ہو بھی رہا ہے آلریڈی. اور پھر ساتھ ہی ساتھ چائنا کو ایسی اکانومی دنیا کی نہیں چاہیے جو ریسیشن میں آ جائے. اگر یہ جنگ کنٹینیو کرتی ہے تو ریسیشن میں آ جائے گی گلوبل اکانومی اور چائنا کیونکہ جو ایکسپورٹ بیسڈ اکانومی ہے اس کے لیے بہت بڑا نقصان ہے یہ. امریکہ تو ایک ڈومیسٹک کنزمپشن بیسڈ اکانومی ہے. چائنا از این ایکسپورٹ بیسڈ اکانومی تو اس کے لیے نقصان زیادہ ہوگا. تو اس لیے چائنا اس میں بالکل پھر ایک دوسرا پہلو بھی ہے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ چائنا کا لیوریج بہت زیادہ ہے ایران پہ. ایک تو یہ ہے کہ دیکھیں ان کا 90% تیل جو ہے ایران کا وہ چائنا خریدتا تھا یا ابھی بھی شاید جو بھی خرید رہے ہیں. لیکن دوسرا جو پہلو یہ ہے کہ جو ان کی ساری ڈیفینس انڈسٹری ہے جو ان کی باقی انڈسٹریز ہیں ساری ایران کی جو اتنی ریزیلنس جس کی وجہ سے وہ دکھا رہے ہیں وہ بھی چائنا کی مرہون منت ہے. وہ ساری جو ان کی سمجھ لیں جو اکوپمنٹ ہے سارا بے شک وہ الائز ہوں بے شک وہ الیکٹرانکس ہوں بے شک وہ جو اس میں ایون سالڈ فیول جو ان کا میزائلز کا ہے وہ بھی وہ کیمیکلز اس کے ادھر سے آتے ہیں. ابھی ایک ٹیلی گراف میں سٹوری آئی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ جی ابھی تک وہ ان کو چائنا سے وہ مل رہے ہیں جو ہے نا جو وہ ساری چیزیں جس کی وجہ سے وہ میزائلز کی اپنی وہ جو ہے نا سسٹین کر رہے ہیں. تو اگر وہ چائنا پہ اتنے زیادہ ڈیپینڈنٹ ہیں تو ظاہر ہے چائنا کی لیوریج بھی بہت زیادہ ہے کہ چائنا ان کو کہہ سکتا ہے کہ جی اس کو ذرا کنٹین کریں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ چائنا ہیز ٹو بی پارٹ آف دیٹ ڈپلومیسی. اسی طرح پاکستان کی ایک بڑی سچویشن ہے اس میں کیونکہ پاکستان کے تعلقات امریکہ کے ساتھ بھی بہت اچھے ہیں. برادرانہ تعلقات ایران کے ساتھ بھی ہیں. امبیسڈر جوہر سلیم صاحب یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہے فارمر امبیسڈر جوہر سلیم صاحب. ایک ڈائمینشن جو ہے وہ امریکہ چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے بھی کر رہا ہے. دیٹ پارٹ آف دا تھیٹر از آلسو ناؤ ایمیننٹ. لیکن اگر یہ 48 گھنٹے کا جو الٹیمیٹم ہے اینڈ اٹ اسٹینڈز ایز از اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ کسی قسم کی کوئی جنگ بندی نہیں ہوتی کوئی عبوری سیز فائر نہیں ہوتی اور یہ طوالت بھی پکڑتی ہے شدت بھی اختیار کرتی ہے اور پھر اس کے بعد جیسے آپ نے کہا کہ ایران نے اور پاسداران انقلاب کے ترجمان بھی بار بار کہتے ہیں اٹس گوئنگ ٹو بی اے ٹٹ فار ٹیٹ. اگر ایسا ہوا کہ انہوں نے انفراسٹرکچر پر حملہ کیا کسی انرجی پہ ادھر ایران نے جو ہے وہ جواباً کسی خلیجی ریاست کے کیا یا ڈی سیلینیشن پلانٹ گیا اور آپ نے وہاں کیا پھر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا جو ریسٹرین خلیجی ممالک کی جانب سے اختیار کیا گیا ہے وہ برقرار رہتا دیکھ رہے ہیں آپ یا پھر اٹس جسٹ گوئنگ ٹو go out of hand؟ دیکھیں any restraint can have its limits. یہ تو ظاہر ہے obvious ہے نا کیونکہ یہ restraint کوئی بھی indefinite تو نہیں ہوتا. لیکن اس سے بہت پہلے آپ نے بات کی ہے. دیکھیں یہ کس طرح میں نے کہا تھا کہ یہ تھیٹر ہے اس کا جو چائنا کنٹینمنٹ پالیسی ہے وہ اس طرح کہ وہ ڈینائی کرنا چاہتے ہیں چائنا کو وہ ریسورسز. اگر چائنا جو ہے ایران کا 90% تیل لے رہا ہے اور مثال کے طور پہ ایران میں کوئی رجیم چینج ہوتا ہے ایسی رجیم میں کوئی
पर्सनल कोई ऐसी चेंजेस आ जाती तो फिर वो उनका मतलब था कि ईरान वो जो है ना ईरान के चाइना के साथ जो उस तरह की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है या जो रशिया के साथ उनकी जिस तरह की है वो थोड़ी डाइल्यूट हो जाती. दैट वुड हैव बीन एन एडवांटेज टू अमेरिका. लेकिन दूसरी तरफ देखें इजराइल का पॉइंट जो है ना वो भी मेरे ख्याल में बहुत अहम है इसमें. इजराइल का क्या पॉइंट ऑफ व्यू, किस वजह से इतना ज्यादा पुश कर रहे हैं. चले एक तो जाती मसला भी है. अच्छा जाती तो चले सालों का ही है, नेतन्याहू की पॉलिटिकल सर्वाइवल है, प्रेसिडेंट ट्रम्प की भी चले उनकी भी कुछ कंपल्शन ऐसी हैं. उसके बाद जो है ना बाकी जो इसमें एक्टर हैं वो ईरान का भी है कि वो रजीम जो उनसे है वो जाहिर है किसी सूरत में भी वो रजीम जो है वो अपने आप को सर्वाइव करना चाहते हैं. लेकिन जो नेशनल इंटरेस्ट के हवाले से अगर देखें तो 2024 तक इजराइल ये समझता था कि ईरान उनको 7 जगह से जो है ना उनको थ्रेटन कर रहा है. 3 तो वो प्रॉक्सी ऑर्गेनाइजेशंस मेनली कौन सी जी, हमास, हिजबुल्लाह, हूतीस. और 4 जो है वो मुल्क थे जो कि जो है ना लेबनान, सीरिया, फिर यमन और इराक, जहाँ पे उनकी हिमायत याफ्ता जो है ग्रुप्स थे या उनकी हिमायत याफ्ता हुकूमतें थी. तो इजराइल को अचानक लगा कि ये तो हम इनसर्कल होते जा रहे हैं. सो दैट इज वाई फिर उन्होंने ये पॉलिसी बनाई कि ईरान की सबसे पहले तो आपने देखा सिस्टमैटिकली उन्होंने वहाँ पे गवर्नमेंट चेंज कराई सीरिया में. अच्छा फिर उसके बाद हिजबुल्लाह को हिट किया, फिर हम हमास के साथ, फिर उसके बाद हूतीस को भी अमेरिकन ने हिट किया. फिर उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि जी अब हम डायरेक्ट अटैक करते हैं ईरान पे. तो ये उनका जो है और वो ये समझते हैं कि ये ईरान की कैपेसिटी डिग्रेड करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है. और इसीलिए ये जो है ना इस जंग के हक में अमेरिकन नहीं थे. नेतन्याहू तो 30 साल से ये कोशिश कर रहा था, लेकिन अब प्रेसिडेंट ट्रम्प ने अगर मानी है उन्होंने कहा चलें कि उनको भी क्योंकि अमेरिका को भी एक स्ट्रेटेजिक एडवांटेज हो जाएगा. लेकिन इजराइलीज आर द वन जो कि चाहते हैं कि जंग तो बिल्कुल चलती रहे ताकि वो ज्यादा से ज्यादा डिग्रेड कर दें ईरान की कैपेसिटी और उसको किसी तरह भी इस रीजन में उनके मुकाबल जो है ना ये काउंटर बैलेंस के काबिल ना छोड़ें बिल्कुल. अच्छा तो इसलिए जी आप कंप्लीट कर लीजिए पहले. ओके तो इसलिए देखो अब सिर्फ अमेरिका है जो प्रेसिडेंट ट्रम्प का ही इन्फ्लुएंस है इस किस्म का कि नेतन्याहू को इसे मजीद जो है ना रोक सके. और इसलिए मैं समझता हूँ कि ये बहुत जरूरी है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प जो है इस वक्त वो अपना जो इन्फ्लुएंस है ये वो इस्तेमाल करें और जो है ना ऑफ रैम्प जाएं और ईरान को भी एक रास्ता दें. और दूसरी तरफ ईरान के लिए भी जरूरी है कि देखिए मैक्सिमलिस्ट पोजीशन पे रहने का फायदा कोई नहीं. अगर कोई भी ये समझता है कि वो ये जंग जीत रहा है तो मेरा ख्याल है वो खामख्याली है. ये जंग कोई भी नहीं जीत रहा. ये जंग जो है ना इट्स लॉस फॉर एवरीवन. तो लेकिन ये तो बताइएगा ना जौहर सलीम साहब कि अब अगर हमें नहीं पता कि ये जंगबंदी कब होती है. उम्मीद करते हैं, दुआ है सबकी कि इस खत्ते के अंदर जल्द से जल्द अमन आए. लेकिन जब भी आता है यानी उसके बाद आप किस किस्म का मिडल ईस्ट देख रहे हैं. जब हम ये भी देख रहे हैं इकोनॉमिकली किस के पहलू से अलग बात कीजिएगा, लेकिन जो रिलेशंस हैं ईरान के साथ खलीजी रियासतों के वो किस हद तक इस एसिमेट्रिकल वॉरफेयर से आप समझते हैं कि रिस्क पर हैं. और फिर आने वाले दिनों में या फ्यूचरिस्टिक अगर अप्रोच हो तो क्या ईरान के साथ वो ताल्लुकात रह सकते हैं या नहीं. जी बिल्कुल बहुत अच्छा पॉइंट. देखिए मैंने ये जंग के शुरू में ही कहा था और बहुत से मुबसरीन उस वक्त उससे इत्तेफाक नहीं कर रहे थे. मैंने ये कहा था कि जंग जो है ना जब ज्यादा होगी तो इसमें ये नहीं होगा कि खलीजी ममालिक जो है अमेरिका पे प्रेशर डालेंगे कि इसको बंद कराएं, बल्कि वो डबल डाउन करेंगे. वो कहेंगे कि नहीं जी ठीक है इसको तो जारी रखें और ईरान की कैपेसिटी खत्म करें आप. और वही हुआ भी बाद में जो ज्यादातर खलीजी ममालिक बिकॉज वो समझते थे कि ये बार बार ये ना हो कि हमें ये थ्रेटन करें तो उससे बेहतर है कि एक ही बार जो है ना लेट देम फिनिश द जॉब. लेकिन दूसरी तरफ देखें 2 सिनेरियोस बन सकते हैं. एक सिनेरियो तो ये है जो इजरायलीज और जो है ना अमेरिकन चाहते हैं, जो उनका प्रेफर्ड सिनेरियो है कि ईरान की पावर इसके बाद बिल्कुल डिमिनिश हो जाए और उसके बाद जो है ना खलीजी ममालिक जो है वो ट्रस्ट करें अमेरिका पे जिस तरह पहले वो कर रहे हैं ऑलरेडी. वो खैर एग्जिस्टिंग अरेंजमेंट तो चलता रहेगा, लेकिन साथ ही साथ वो इजराइल की तरफ उनका झुकाव और भी हो जाए. देखिए वो ऑलरेडी भी हो रहा था कुछ. देखें यूएई का, बहरीन, ये मुल्क जिन्होंने नॉर्मलाइज किए उनके थोड़ा वो ईरान के मुकाबले में दे वर मोर कंफर्टेबल कि वो इजराइल के साथ ज्यादा ताल्लुकात बनाएं. तो अच्छा दूसरा सिनेरियो ये है कि जो है ना वो ये फील करें कि जी अमेरिका हमें इतना प्रोटेक्ट नहीं कर सका और हमें ईरान के साथ भी कुछ ना कुछ जो है ना अरेंजमेंट करना पड़ेगा. और उसमें फिर वो और फिर साथ ही साथ वो एक मल्टी लेयर डिफेंस अपनी बनाए जिसमें अमेरिका के अड्डे तो यही रहेंगे, वो नहीं जाएंगे, लेकिन वो फिर साथ ही साथ ये करें कि दूसरों को भी शामिल करें. चाइना, रशिया को मिसाल के तौर पे, तो पाकिस्तान भी इसमें जो है ना तुर्की इस तरह के मुल्क भी आ सकते हैं. पाकिस्तान तो ऑलरेडी आपने देखा
کہ SMDA کیا ہے سعودیہ نے, جی تو وہ پھر جو ہے اس صورت میں وہ they will hedge their bets, جو ہے نا اس کو وہ بجائے صرف ایک ہی ملک پہ جو ہے نا to put all the eggs in one basket کی بجائے وہ ڈائیورسیفائی کریں گے اپنی سیکورٹی جو ہے نا ڈیپینڈنس. تو یہ دو سینیریو بنتے ہیں, لیکن یہ ڈیپینڈ اس پہ کرتا ہے یہ جنگ ختم کس موقع اس نہج پہ آ کے ہوتی ہے. جس نہج پہ آ کے ختم ہوتی ہے یہ جنگ, اس وقت اچھی ٹرمز کس کو ملتی ہیں, ایران کو ملتی ہیں یا امریکہ کو ملتی ہیں. تو اس کے حساب سے میرے خیال ہے یہ سینیریوز جو دو ہیں نا وہ پھر ان میں سے کوئی ایک سینیریو زیادہ ایوالو کرے گا. اوکے, بہت بہت شکریہ امبیسڈر جوہر سلیم صاحب فار بیئنگ آن دا شو. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد جب واپس حاضر ہوں گے تو حکومتی وزراء تواتر سے پریس کانفرنسز کرتے نظر آ رہے ہیں. سبسڈیز کا عوام کو ریلیف دینے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اس پر بات کریں گے اختیار ولی صاحب سے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں اختیار ولی صاحب, کوآرڈینیٹر ٹو پرائم منسٹر خیبر پختونخوا. بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اختیار ولی صاحب, یقیناً حکومت کے لیے مشکل فیصلہ کہ تیل کی جو قیمتیں ہیں وہ بڑھانی پڑیں, پھر اس کے بعد سبسڈیز جو ہیں جس حد تک دی جا سکتی تھی وہ دی گئیں, پھر عوام کو جو ریلیف آپ دے رہے ہیں وہ بھی دے رہے ہیں. لیکن یہ جو مسئلہ ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمام تر وزراء ایک کے بعد ایک آ کر ایک ہی بات بتا رہا ہے, تو اس سے بھلا تو نہیں ہو رہا. آئی ایم شیور یو وانٹ ٹو ایکسپلین یور سیلف, بٹ اختیار ولی صاحب لوگ ظاہر پریشان ہیں. میں یہ جاننا چاہتی ہوں اور عوام بھی جاننا چاہتے ہیں, کیونکہ اجلاس بھی ہوا وزیر اعظم کی زیر صدارت, کی مزید کس قسم کی ریلیف پر کام کیا جا رہا ہے تاکہ کم سے کم عوام پر بوجھ ڈلے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ نادیہ بہن. دیکھیں, ایک تو جب بھی ہم یہ موضوع ڈسکس کریں تو ہمارے ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ پیٹرولیم پروڈکٹس جتنے ہیں وہ ہماری اپنی پیداوار نہیں ہے. جی, کہ جن ملکوں سے ہم امپورٹ کرتے ہیں وہاں پر جنگ چھڑی ہوئی ہے. جن کنویں سے یہ تیل نکلتا ہے ان کنووں پر میزائل اور بم برس رہے ہیں. ایران کی اگر بات کروں, کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ ایران سے تیل کیوں نہیں لیتے ہیں. ایران کی اپنی ریفائنریز جو ہیں وہ اس وقت جنگ کی زد میں آ چکی ہیں اور وہ اتنا تیل پروڈیوس کر سکتے ہیں کہ میرے خیال میں ان کی اپنی ضرورت کے لیے شاید کافی ہو. اور جن سے تیل آتا ہے ان کی اس ملکوں کے سربراہوں کو قتل کیا جا چکا ہے. حالات یہ ہیں. یہ ہماری مطلب ناشکری بڑی بری چیز ہے, اس پہ اللہ بھی ناراض ہوتا ہے. آج اگر ہماری یہ حکمت عملی نہ ہوتی تو آج آپ کے ٹی وی پروگرام میں شاید ہم یہ ڈسکس کر رہے ہوتے کہ پاکستان میں پیٹرول پمپ کیوں نہ بند ہو گئے ہیں اور پیٹرول کیوں ناپید ہو چکا ہے. نہیں, یہ بات تو صحیح ہے کہ ہم نے وہ نہیں دیکھا کہ جو ہم نے اپنے پڑوسی ممالک میں دیکھا کہ جہاں لائنیں لگی ہوئی تھیں. وہی میں کہہ رہا ہوں. اور سارے معاشی ماہرین نے جی بالکل میں پیٹرول پمپس بند ہیں, لوگ ایک دوسرے کے ساتھ دشت و گریبان ہیں. بالکل, اور چند معاشی ماہرین نے, چند کو چھوڑ کے بقیہ نے حکومت کی اس پری ایمپٹیو میجر کی تعریف بھی کی. لیکن اب آتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ عوام بھی آپ کی ہے, حکمراں آپ ہیں, آپ ہی نے ریلیف فراہم کرنا ہے. کوئی شک نہیں. تو اسی لیے یہ میں ہم نے آلریڈی بڑا ریلیف دیا ہے, جس کو ریلیف کہتے ہیں نا, مطلب 129 ارب روپیہ اگر آپ ڈال دیں, اور وہ بھی صرف فقط 3 ہفتوں میں. یہ بہت بڑا ریلیف ہے, بہت بڑی سبسڈی ہے. پبلک ٹرانسپورٹ اسلام آباد میں, پنجاب میں فری کر دی گئی ہے. ہر ایک بس کے لیے, تاکہ کرایوں میں اضافہ نہ ہو, 1 لاکھ روپیہ دے رہے ہیں. مال بردار ٹرک جو ہیں ان کے لیے 70 اور 80 ہزار روپے یہ سبسڈی دی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. موٹر سائیکل والوں کے پیکج دے دیا. ٹول پلازا پر, یہ جو موٹر وے پر ہم سفر کرتے ہیں, وہاں پر 3 مہینے کے لیے اس میں ٹیکسیشن میں اضافہ نہ کرنے کی ہدایت. اسی طرح ریلوے کو بھی کرایہ بڑھانے سے منع کر دیا گیا ہے. دیز آر دا سو فار میجر ٹیکن جو ابھی تک اٹھائے جا چکے ہیں. لیکن اس کے باوجود I have seen my Prime Minister in pain. وزیر اعظم صاحب اس دن جو یہ PDL والی بات تھی, جو اس پہ وہ مطلب کس قدر وہ جگر خون تھے. اور پھر اس کے علاوہ انہوں نے اپنی وزراء کی, جو مطلب میں آپ کو اگر یہ کہوں, مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ کلاس لگا لی تھی, لیکن اتنے سخت میں نے ان کو کبھی
इस दौरे हुकूमत में इन 2 सालों में मैंने कभी नहीं। यानी आप ये कह रहे हैं कि वो नाराज हुए, वो नाराज हुए कि हाँ कि 80 जो उन्होंने 80 रुपए कम किए हैं, वो जो 106 रुपए 61 पैसे पीडीएल की मद में हो चुके थे पेट्रोल पे फी लीटर, उससे उन्होंने बकायदा तौर पर सरजनिश की। इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? नाराजगी से थोड़ा अगर इसका मतलब कोई सरजनिश कहा, तो मैंने कहा सरजनिश की ना। अगर मैं कहता हूँ थोड़ा उससे भी एक वर्जन ऊपर चले जाएं तो शायद कहीं मुनासिब। तो फिर तो क्लास ही ली जा सकती है। प्राइम मिनिस्टर ने उन्होंने किसी को स्पेयर नहीं किया और ही इज ऑन द टूज। आपको पता है कि शहबाज साहब की वैसे भी नींद बड़ी कम होती है, वो और उन्होंने वज़रा की नींदें हराम कर दी हैं। अब आप ये कह रहे हैं? मेरे ख्याल में जो सोने वाला बंदा है वो उनकी कैबिनेट में, उनकी टीम में वो काम नहीं कर सकता। तो इख्तियार वली साहब एक चीज देखिए, और एक बात में मुझे ये भी यकीन है कि इरादे जिनके पुख्ता हो, नजर जिनकी खुदा पर हो, वो शहबाज साहब जो है ना, वो जिस काम के पीछे पड़ जाते हैं वो पड़ ही जाते हैं, वो तभी उसको छोड़ते हैं जब उसको एक साइड पे लगा देते। चले, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन इख्तियार वली साहब जो ऑपोजिशन जमाते हैं ना, जो ऑपोजिशन जमाते हैं, ये कोई खुल्लम खुल्ला ऐलान तो मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इधर आपको बता दूं कि जब तक पेट्रोलियम प्राइसेस वापस अपनी जगह पर नहीं आ जाती, ये जंगबंदी हो जाए और ये सारे मामला ठीक हो जाए, प्राइम मिनिस्टर ना खुद आराम से बैठ रहे हैं, ना उसने अपनी टीम के और अपने वजीरों में किसी बंदे को आराम से बैठ। ठीक है, अब इख्तियार वली साहब, अब दिस इज व्हाट आई हैव लर्नड एंड आई हैव सीन। जी प्लीज। मैं ये जानना चाहती हूँ कि ये जो प्राइसेस हैं, जाहिर है आईएमएफ के एक कंडीशनैलिटीज़ हैं, लेकिन जो ऑपोजिशन जमाते हैं वो ये कहती हैं, खुसूसन पीटीआई और तैमूर सलीम झगड़ा साहब ने तो हमारे प्रोग्राम में कहा कि सबसे बड़ा यू टर्न प्राइम मिनिस्टर ने लिया। कैसे ये प्राइसेस बढ़ा दी गई इतनी कि उसके बाद सडनली यू टर्न लेते हुए 80 रुपए कम भी कर दी गई? इसका मतलब उन्होंने कहा, और सोशल मीडिया पर भी आपने तमाम लोगों को भी ये बातें करते सुना होगा कि वो ये कहते हैं कि इसका मतलब गवर्नमेंट एक ही गो में डाका डाल रही थी अवाम की जेब पर, यानी जितना ज़्यादा एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है कर लो। क्योंकि अगर आईएमएफ की स्ट्रिक्टनेस थी तो आईएमएफ फिर कैसे 24 घंटों के अंदर मान गया? ये सवाल अगर आप करें तो मैं आपको जवाब दे दूं, ये सवाल अगर कोई और करे तो मैं जवाब दे दूं। तैमूर सलीम झगड़ा वो शख्स है जिन्होंने आईएमएफ को लेटर लिखने के लिए पाकिस्तान की खिलाफ साजिश की थी। शौकत तरीन और उनकी वो कॉल जो है, अब जब जब तैमूर झगड़ा का नाम लेते हैं मुझे तैमूर झगड़ा की वो शक्ल याद आ जाती है। जब जब कोई तैमूर झगड़ा की बात करता है तो मुझे तैमूर झगड़ा की वो वारदात याद आ जाती है जब इन्होंने 15 अरब रुपए खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में बजट के लिए रखे थे। उसके साथ सिर्फ आगे लिखा हुआ था SMIs। Nobody was knowing that कि what this SMI is, कि ये क्या है। मैं इनके पास गया, मैंने पूछा, मैंने कहा ये क्या है? कहते ये हुकूमत का रोशन चेहरा, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का रोशन चेहरा लोगों तक पहुंचाने के लिए सोशल मीडिया है। मैं दोबारा गया हूँ, मैंने कहा सर ये मीडिया तो है, वो तो अखबार होते हैं, टीवी होते हैं, तो आप सर ये SMIs क्या है? ये सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस। अच्छा, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर 15 अरब रुपए ये सालाना निकालते रहे हैं और ये अपनी सोशल मीडिया में बांटते रहे। इनकी किसी बात को मैं क्या बोलूं? ये वो बंदा है जिनसे हमने बोला था, सवाल किया था कि आप लोगों ने वादा किया था कि पेट्रोल 65 रुपए में महंगा है, हमारी हुकूमत आने दो, हम 40 में देंगे। ये आपका वजीर आजम तो हेलीकॉप्टर से नीचे नहीं उतर रहा, पेट्रोल तो 150 का हो गया है। तो मुझे इनका जवाब ये मिला था कि पेट्रोल 1000 रुपए का 1 लीटर हो जाए, कोई परवाह नहीं। आप सिर्फ हमारे लीडर इमरान खान का स्टाइल देखे और उनकी स्माइल देखे। अच्छा, अब ऐसे बंदे को मैं क्या जवाब दूं? चले, आप उनका जवाब ना दें, आपने उनकी वारदात तो बयान कर दी, लेकिन ये वारदात भी तो आप बयान करें कि रातों रात 80 रुपए IMF PDL से कैसे कम करने पर राजी हो गया, और जब वो 24 घंटे में राजी हो गया तो इसका मतलब कि फिर वज़रा की परफॉर्मेंस इन क्वेश्चन आती है और हुकूमत पर सवाल उठते हैं कि कैसे आपने अवाम पर ये बोझ इतने आराम से डाल दिया था। प्राइम मिनिस्टर ने जब ये 1 मार्च की बात है कि 1 मार्च को उन्होंने अपनी टीम को टास्क कर दिया गया था और उन्होंने कह दिया था कि आप IMF के साथ डिस्कस करें, ठीक है, कि दिस पीरियड थिंग इज वेरी हाई और हम इसको नहीं कर पाएंगे,
and take this situation as a national या international pandemic. ये कोरोना से बड़ी वबा है और बड़ी मुसीबत है, बड़ी आफत है. इसलिए हमें इसको ऐसे ही लेना होगा जिस तरह हमने फैसलों को रिव्यू किया था ड्यूरिंग कोरोना, और अभी भी हमें ये करना चाहिए, बिकॉज ये नॉर्मल हालात नहीं है. ये ना पाकिस्तान में और ना जो कुर्ब जवार के, मतलब आधी से ज्यादा दुनिया जो है वो इस जंग से मुतासिर हो चुकी है. तो ये प्राइम मिनिस्टर ने उससे 2 दिन पहले 3 दिन पहले आप कह लेंगे अपनी टीम को टास्क कर दिया था, जिसमें तो इसका मतलब मजीद भी कम हो सकते हैं कि अभी भी लोग देखें, कैलकुलेट भी करें कि टैक्सेस बहुत हैं फी लीटर, चाहे वो डीजल हो चाहे वो पेट्रोल हो. मजीद कमी की गुंजाइश है क्या? इस पर काम कर रहे हैं वजीर आजम और उनकी जो टीम है? जुम्मे वाले दिन, आज 6 तारीख है और 5 तारीख है, कल परसों शाम को प्राइम मिनिस्टर ने अगेन मेरे सामने अपनी टीम को बोला कि आप अपनी तैयारी पकड़ें और अगेन यू गो एंड सिट विद IMF पीपल एंड उनको कन्विंस करें कि अब भी ये चीज़ें बहुत हाई हैं एंड वी आर पेइंग दीज थिंग्स. हमारी जो कौम है वो जो कॉस्ट पे कर रही है, दैट इज़ गुड फॉर नथिंग. और हमारे लिए ये संभालना मुश्किल है. हम मतलब IMF के प्रोग्राम से अगर आप गुजर रहे हैं तो आपके पास चॉइसेस बड़ी कम होती हैं. हम तो यही कहते हैं कि 2016 अगस्त में, इफ़ यू रिमेंबर नादिया, आप एक लंबे ज़माने से सहाफ़त में हैं, अगस्त 2016 में नवाज शरीफ वॉज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और उन्होंने IMF का प्रोग्राम क्लोज करके उनको गुड बाय कह दिया था जी. और उस वक़्त हमने ये ऐलान किया था कि अब इसके बाद हम अपने पैरों पर खड़े हो चुके हैं. बिल्कुल. और उसके बाद के हालात सबके सामने हैं इख्तियार वली साहब के, वो डिफ़ॉल्ट और डिफ़ॉल्ट से बचाना और उसके बाद जो मईशत के इस वक्त हालात है. लेकिन वो जो गवर्नेंस की रिपोर्ट है ना IMF की जानिब से, वो भी याद रखें. और उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर और उनकी टीम को चाहिए कि जो रिफॉर्म्स करने हैं उस करप्शन को ख़त्म करने के लिए, और मैं नहीं कह रही कि आपकी हुकूमत करप्शन कर रही है, उसमें हर हुकूमत का जिक्र है, उसमें पूरे निज़ाम का जिक्र है, उसको सही करने की ज़रूरत है. इख्तियार वली साहब, जी मैं उस पर ज़्यादा तो लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि वज़ीर आज़म साहब की वो मैक्रो से लेकर माइक्रो तक चीज़ों को खुद देखते हैं और उसकी जांच करते हैं. वो छोड़ते नहीं है किसी को, वो किसी को स्पेयर नहीं करते, किसी को स्पेयर नहीं करते. तो इंशाल्लाह कौम मुतमईन रहे कि ये तो मुमकिन नहीं है कि रातों रात कोई ऐसा हम सिस्टम दे दें जो बिल्कुल 100% ठीक हो. कि दुनिया में कहीं भी नहीं है. लेकिन जितना बुरे हालात हैं, इसमें जितनी मुमकिन हो हम इंशाल्लाह बेहतरी लाएंगे. बहुत बहुत शुक्रिया इख्तियार वली साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो. इसी के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है. इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.